खबीस हवेली का राज, The Secret of the Evil Mansion। असलम एक ऐसा मुसन्निफ जिसकी तख्लीकी सलाहियतें शिकस्त और माली परेशानियों के बायस सोच की गहरी खाई में धंस चुकी थी, ने आखिरकार अपने नावल को मुकम्मल करने के लिए मुकम्मल तन्हाई का फैसला किया और दारुल हुकूमत की शोर भरी जिंदगी से फरार हासिल करते हुए एक गुमशुदा से गांव खोड़िया का रुख किया, जहां उसे एक पुरानी फरसूदा हवेली किराए पर मिली, जिसके बारे में मकामी लोग इंतहाई खौफ व हरास के साथ बात करते थे। बुजुर्ग ये कहानी सुनाते कि ये हवेली कोई 200 साल पुरानी है और उसे एक ऐसे ज़मींदार ने बनवाया था जो स्याह इल्म और ममनुआ रसूमात का दिलदादा था, और ये कि उसकी दीवारें ना सिर्फ पत्थर और चूने से बनी है बल्कि इनमें मखसूस जादुई निशानात और ऐसी ईंटें भी शामिल है जो इंसानी हड्डियों के सफूफ से तैयार की गई थीं। हवेली के अंदर कदम रखते ही असलम ने एक अजीब सी ठंडक और धुंधली सी गली सड़ी खुशबू महसूस की, जैसे कोई पुराना कब्रिस्तान सांस ले रहा हो। मगर उसने अपने खौफ को नज़रअंदाज करते हुए उसे अपने तख्लीकी अमल के लिए एक पुरअसरार मुहर्रिक समझा। पहली रात गहरी नींद में असलम ने महसूस किया जैसे कोई उसके कमरे में मौजूद है। एक भारी सांस चल रही है और लकड़ी के फर्श पर पाँव घसीटने की आवाज़ आ रही है, और जब वो आँख खोलकर अचानक बैठा तो उसने देखा कि उसके सामने वाली दीवार पर ताज़ा गीली मिट्टी के पगडंडी नुमा निशानात हैं जो कमरे के दरवाजे तक जाते हैं, जो अब मुकम्मल तौर पर खुला हुआ था, हालांकि असलम ने यकीनी तौर पर उसे अंदर से बंद कर दिया था। बह हुई तो सब कुछ मामूल पर नजर आया, सिवाय असलम के अपने आसाब के, जो अब पहले से कहीं ज्यादा खिंचे हुए थे। मगर उसने इस वाक़े को थकावट और नई जगह के गैर मानूस माहौल का नतीजा करार देते हुए अपने नावल पर तवज्जो मरकूज़ रखने की कोशिश की। मगर दूसरी रात जब उसने अपने लैपटॉप पर एक ऑडियो फाइल चलाई जिसे उसने नींद में बोली गई अपनी खुद कलामी को रिकॉर्ड करने के लिए बनाई थी, तो उसमें उसकी अपनी नींद भरी सांसों के पीछे एक औरत के धीमी कटी फटी रोने की आवाज़ साफ सुनाई दी, जो बतदरीज एक शैतानी खुरदरी हंसी में बदल गई। एक ऐसी हंसी जो उसके रेर की हड्डी में सिरायत कर गई और उसके रोंगटे खड़े कर दिए। अगले ही लम्हे उसने खुद को हवेली के निचली मंजिल के कुरेद्वार में खड़ा पाया। उसके पैर नंगे थे और उनमें तहखाने के रास्ते पर पड़ी गर्द और मिट्टी के ज़र्रात चुपके हुए थे, बने हुए थे। अब उसके सामने था और उसके ताले में वो चाबी बगैर किसी हिचकिचाहट के फिट हो गई, जैसे वो सिर्फ उसी लम्हे के लिए बनाई गई हो। खाने के दरवाजे के खुलते ही एक घना गंदे पानी, सड़ी हुई मिट्टी और गलती हुई लाश जैसी बू की एक लहर ने असलम को अपनी लपेट में ले लिया, जिससे उसकी आंखें छलकने लगी। उसकी फ्लैशलाइट की मध्यम रोशनी में तहखाना कोई छोटा कमरा साबित न हुआ, बल्कि एक वसी और गहरी सुरंग नजर आई जो जमीन के अंदर खोती चली गई थी, जिसकी दीवारें मामूल की ईंटों की बजाय सियाह नम और जेली नमा मादे से ढकी हुई थीं, जो हल्की सी धड़कन के साथ फड़क रही थी। जमीन पर न सिर्फ पुरानी हड्डियां बिखरी पड़ी थी, जदीद दौर के सामान के टुकड़े भी नजर आ रहे थे। एक फोन का टूटा हुआ केस, ऐनक का चश्मा और एक जैकेट का टुकड़ा जो असलम की अपनी जैकेट से मुमासलत रखता था। दूर एक कोने में एक अजीबो गरीब साख्त नजर आई जो इंसानी हाथों से बनी हुई मूरत लग रही थी, मगर वो मुकम्मल तौर पर मिट्टी, बाल, नाखून और छोटी हड्डियों से तश्कील पाई थी, और उसके चेहरे पर आंखों की जगह गहरे खोखले गड्ढे थे जो अंधेरे में भी असलम की तरफ देख रहे थे। अचानक असलम के पीछे दरवाजा जोरदार धमाके से बंद हो गया और पूरी सुरंग में एक सरगोशी गूंजने लगी,
جو ہزاروں مختلف آوازوں میں بدل گئی۔ مرد، عورتیں اور بچے سب ایک ساتھ مدد کے لیے چلا رہے تھے، التجا کر رہے تھے، اور ان آوازوں میں سے کچھ اسلم کو اپنا نام پکارتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ اسلم نے دیوار پر موجود جیلی نما مادے کو ہاتھ لگا کر دیکھنے کی کوشش کی تو وہ حیران رہ گیا کہ وہ مادہ نہ صرف نیم گرم تھا بلکہ اس کے ہاتھ لگتے ہی اس میں ایک جھری پڑ گئی اور اس سے ایک پتلا سیاہ سیال رسنے لگا جس میں سے وہی گندی بو زیادہ شدت سے آ رہی تھی۔ اس نے پیچھے مڑ کر بھاگنے کی کوشش کی مگر راستہ بدل چکا تھا، وہ دروازہ غائب ہو چکا تھا اور سرنگ کے نئے راستے بنتے جا رہے تھے، جیسے یہ جگہ زندہ ہو اور اپنے شکار کو پھنسانے کے لیے خود کو تبدیل کر رہی ہو۔ بھاگتے بھاگتے وہ ایک چھوٹے سے کمرے کے سامنے پہنچا جس کی دیواریں شیشے کی بنی ہوئی تھی، اور اس کمرے میں اسلم نے اپنے آپ کو بیٹھے ہوئے دیکھا جو ایک کتاب لکھ رہا تھا، وہی اسلم جس نے حویلی میں کرایہ دار بننا تھا۔ مگر جب شیشے کے کمرے میں موجود شخص نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکراہٹ انسانی نہیں تھی، وہ ایک ایسی بے رحم شیطانی خوشنودی تھی جو صرف اذیت دینے والے کے چہرے پر ہو سکتی ہے، اور اس کے من سے وہی کھردری ہنسی نکلی جو اسلم نے ریکارڈنگ میں سنی تھی۔ تب اسلم کو سمجھ میں آیا کہ وہ جس ڈراؤنے خواب سے بھاگ رہا تھا وہ دراصل اس کی اپنی ہی وجودیت کا ایک ٹکڑا تھا جسے اس حویلی نے چوس لیا تھا، اور اب وہ اس کی تخلیقی صلاحیتوں اور خوف کو استعمال کرتے ہوئے نئے شکار کو اپنی طرف کھینچنے کا ذریعہ بنا چکا تھا۔ وہ شیشے کا کمرہ دراصل اس روحانی قید خانے کا مرکز تھا جہاں حویلی اپنے تمام تر ماضی کے قیدیوں کی توانائی، خوف اور یادیں جمع کرتی تھی اور انہیں استعمال کرتے ہوئے ایک نئی ہولناک حقیقت بناتی تھی جو وقت اور مادے کے عام قوانین سے ماورا تھی۔ اسلم نے اپنے ہی کلون کو دیکھا جو اب اس جگہ کا محافظ بن چکا تھا، اور اس نے محسوس کیا کہ اس کی اپنی یادداشت دھندلانے لگی ہے، اس کے ذہن سے باہر کی دنیا کی یادیں مٹنے لگی ہیں اور ان کی جگہ صرف حویلی کی تاریک سرنگیں، ہڈیاں اور وہ ہولناک ہنسی لے رہی ہے۔ اسلم کی آخری شعوری سوچ یہ تھی کہ وہ اپنی نئی کتاب کا پہلا باب لکھنے بیٹھا تھا، اور اب وہ خود اس کتاب کا ایک صفحہ بن چکا تھا، ایک ایسی کہانی جس کا اختتام کبھی نہیں ہوگا، بلکہ ہر نئے قاری کے ساتھ، ہر نئے خوف کے ساتھ یہ حویلی پھیلتی چلی جائے گی، اپنے دائرہ اثر میں نئے ذہنوں کو شامل کرتی چلی جائے گی۔ اور جیسے ہی اسلم کی آخری شناخت بھی دیواروں میں جذب ہو گئی، شیشے کے کمرے میں بیٹھا اس کا روپ ایک نئی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے سامنے رکھے خالی کاغذ پر لکھنے لگا، خبیث حویلی کا راز، باب اول۔ جبکہ تہخانے کا دروازہ ایک بار پھر کھل گیا، اب انتظار میں تھا اگلے مصنف، اگلے خواب دیکھنے والے، اگلے شکار کے لیے جو اپنے اندر کے خوف کو کاغذ پر اتارنے کی جستجو میں اس لعنت زدہ پناہگاہ تک کا سفر کرے گا۔ Thanks for watching. Subscribe to my channel.